पूरी दुनिया की नारे का नाम है जोहल। जान को मारने की इमरान खान की कुंडली खतरे की घंटी भी उल्टी चाल चलना शुरू। आसिफ अली जरदारी भी खतरे। ये मार्च का महीना, पाकिस्तान मजीद मुश्किलात, खान दोबारा इक़्तिदार, मजीद 2 साल पार्टी को भी ना बचा, सियासी कैरियर खतरे में। इमरान खान के लिए फ्लॉप साबित है। नवाज शरीफ वतन वापस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं राव मुदस्सिर। एस्ट्रोलॉजी एक ऐसा इल्म है जो सितारों की चाल बताते हैं, देखते हैं, इल्म रखते हैं। पाकिस्तान के मशहूर एस्ट्रोलॉजर्स की प्रेडिक्शंस को हम देखते हैं, उनको समअप करते हैं, आसान अल्फाज में आपके सामने रखते हैं। आखिर फैसला आपने ही करना होता है कि किसकी प्रेडिक्शंस में कितना है दम। मगर एक बात इसके साथ साथ जरूर याद रखिएगा कि गायब का इल्म सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत ही जानते हैं। ये लोग जो प्रेडिक्शंस करते हैं वो सिर्फ अल्लाह के दिए हुए इल्म से सितारों की चाल देखकर आने वाले फ्यूचर के बारे में आपको बताते हैं कि क्या होने जा रहा है। आज जिन मशहूर पाकिस्तान के प्रेडिक्शंस करने वालों के नाम आपके सामने रखने जा रहे हैं, उनमें एक है सामिया खान, एक है गुलाम अब्बास, एक है गनी जावेद और एक है हुमायूं महबूब। ये ऐसे लोग हैं जिन्होंने आज तक जितनी प्रेडिक्शंस की हैं उनमें कम से कम 90% प्लस प्रेडिक्शंस सच साबित हुई। ये सारे फैसले अल्लाह रब्बुल इज्जत के हैं और बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत की इजाजत के बगैर इस कायनात में एक पत्ता तक नहीं हिल सकता। और ये भी याद रखिएगा कि प्रेडिक्शंस करना एक ऐसा इल्म है कि इसमें लाइकिंग और डिसलाइकिंग से बालातर होकर ही प्रेडिक्शंस की जाती हैं, तभी अपने काम के साथ इंसाफ किया जाता है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि सामिया खान आने वाले फ्यूचर के बारे में क्या प्रेडिक्शंस करती हैं। वो ये कहती हैं कि इमरान खान की जिंदगी को अभी तक खतरा है। इमरान खान को चाहिए कि वो अपनी जान और अपनी सेहत का खास तौर पर ख्याल रखें। आने वाले मुस्तकबिल में उनको खतरात अभी तक उनके सर पर मंडला रहे हैं। इसके साथ साथ दूसरी सियासी जमातों के लीडरान के बारे में वो कहती हैं कि 2023 सब सियासी जमातों के लीडरान के लिए चैलेंजिंग होगा और सबको अपने अपने सर्वाइवल की जंग लड़नी पड़ेगी। और नवाज शरीफ 2023 में वापस आ सकते हैं। उनकी वापसी के इम्कानात बहुत वाज़ेह हैं। 2023 में नवाज शरीफ शायद वतन वापस आ ही जाएं। इसके बाद आपको बताते हैं कि गुलाम अब्बास साहब क्या कहते हैं। वो ये कहते हैं कि 2022 के अगस्त, सितंबर और अक्टूबर ये 3 महीने ऐसे थे कि जिनमें इमरान खान अगर इन 3 महीनों में सिस्टम को मैच्योर कर लेते तो वो बहुत बेहतर था। मगर अब जबकि इमरान खान ने ये 3 महीने जाया कर दिए हैं और अब जबकि 2023 शुरू हो चुका है और 2023 में इमरान खान और पीटीआई के लिए कुछ अच्छी चीजें नजर नहीं आ रही हैं। पीटीआई और इमरान खान के लिए फ्लॉप साबित होगा। बेशक इमरान खान इस वक्त पाकिस्तान के सबसे पॉपुलर तरीन लीडर हैं, मगर 2023 जो है वो इमरान खान के लिए अच्छा नहीं है और इसमें वो फ्लॉप होते हुए नजर आ रहे हैं और उनका सियासी कैरियर खतरे में है और खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। हो सकता है कि इमरान खान आने वाले वक्त में अपनी पार्टी को भी ना बचा सकें। ये कहना था गुलाम अब्बास का। और अब बताते हैं कि गनी जावेद साहब क्या कहते हैं। वो ये फरमाते हैं कि इमरान खान की जिंदगी को खतरात अभी तक लाहक हैं और ये खतरात मजीद 2 साल तक उनके सर पर मंडलाते रहेंगे और उन्हें यह भी डर है कि इमरान खान के साथ साजिश कहीं दोबारा ना हो जाए, जैसे माजी में उनके साथ साजिशें हुई हैं और अब मुस्तकबिल में भी उनके साथ कोई साजिश ना हो जाए। बेशक इमरान खान के साथ अवामी ताकत मौजूद है, मगर मुल्क में ऐसी कुव्वतें भी मौजूद हैं जो कभी ये नहीं चाहेंगी कि इमरान खान दोबारा इक़्तिदार में आए। जिस लीडर के साथ अवामी ताकत होती है और उसका रास्ता जबरदस्ती अगर कोई रोकता है तो फिर मुल्क में इंतशार मजीद फैल सकता है, जिसके नतीजे में पाकिस्तान मजीद मुश्किलात में जा सकता है। और अगर ऐसा होता है तो अवाम जो है वो रिएक्शन करेगी और अगर अवाम रिएक्शन करती है तो हालात मजीद खराबी की तरफ जाएंगे, जो कि उन्हें होता हुआ नजर आता है मार्च में।
یہ مارچ کا مہینہ جو ہے یہ تقریباً سب جو پریڈکشنز کرنے والے لوگ ہیں ان کے مطابق بہت اہمیت کا حامل ہے۔ غنی جاوید صاحب نے بھی یہ کہا کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو مارچ میں حالات خراب ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے میاں نواز شریف اور شہباز شریف کے بارے میں یہ کہا کہ مارچ اور اپریل میں میاں صاحبان جو ہے ان میں دراڑیں پیدا ہوگی، یہ فیملی آپس میں لڑے گی اور ان میں دوریاں پیدا ہونی شروع ہو جائیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آصف علی زرداری کے بارے میں بھی وہ یہ فرماتے ہیں کہ آصف علی زرداری کو جو آج تک ان کے ستارے ان کو سپورٹ کر رہے تھے اور ان کی سیاست کو بچاتے آ رہے تھے، اب مارچ کے بعد آصف علی زرداری بھی خطرے میں ہیں اور ان کے ستارے بھی الٹی چال چلنا شروع ہو چکے ہیں، اور مارچ کے بعد آصف علی زرداری کی سیاست خطرے میں ہے اور ختم ہونے کی طرف جا رہی ہے۔ یہ مارچ کا مہینہ شاید سبھی سیاستدانوں کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا رہا ہے۔ اب آپ کو بتاتے ہیں ہمایوں محبوب صاحب کیا فرماتے ہیں۔ ان کے مطابق عمران خان کی کنڈلی میں پلانٹس کی پوزیشن ایسی ہے جو یہ ظاہر کرتی ہے کہ عمران خان کے ساتھ غائبی امداد موجود ہے، اور وہ غائبی مدد جو ہے وہ ہمیشہ عمران خان کے ساتھ رہے گی۔ یہ سب کچھ عمران خان کا ذائچہ پڑھنے کے بعد معلوم ہوتا ہے جیسے عمران خان کو مارنے کی کوشش کی گئی جس طریقہ سے، اور ان کو صرف اور صرف اللہ رب العزت کی ذات نے ہی بچایا۔ عمران خان کے ساتھ غائبی مدد ہے اور آج اسی وجہ سے عمران خان ہم میں موجود ہیں۔ بے شک عزت، ذلت، زندگی اور موت اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے، وہی دے سکتا ہے۔ کوئی انسان کسی کی نہ تو رزق چھین سکتا ہے، نہ ہی اس کو زندگی اور موت دے سکتا ہے۔ 17 جنوری 2023 گزر چکا ہے اور 17 جنوری سے پاکستان کے حالات میں ایک بہت بڑی تبدیلی آئی ہے۔ بہت بڑا ایک ستارہ جو ہے وہ پاکستان کے حالات میں تبدیل ہوا ہے، اور اس ستارے کا نام ہے زحل، جو کہ بڑے سے بڑے آدمی اور بڑے سے بڑے بادشاہ پر لاگو ہوگا۔ جس نے جو کیا ہوگا ماضی میں اس کو 2023 میں وہ بھگتنا پڑے گا۔ اگر کسی نے اچھا کیا ہوگا تو اس کا اچھا ہی پھل ملے گا، اور اگر کسی نے برا کیا ہوگا تو اس کے لیے اس کا رزلٹ برا ہی ملے گا۔ اور جو یہ ستارے زحل کی تبدیلی ہے، یہ بہت بڑی تبدیلی ہے جو 17 جنوری سے ہو چکی ہے، اور اگر کوئی بھی شخص یہ سوچتا ہے کہ پاکستانی سیاست میں عمران خان کو مائنس کیا جا سکتا ہے تو ایسا ہونے والا نہیں، یہ بات ضرور یاد رکھیے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے حالات کے بارے میں انہوں نے یہ کہا کہ جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ پاکستان کے جبکہ اب حالات بہت خراب ہیں، اور ان حالات کو سامنے رکھ کر جو پاکستانی یہ سوچتا ہے کہ ملک کو چھوڑ دیا جائے یا پاکستان چھوڑ کر دنیا کے کسی اور ملک میں سیٹل ہو جانا چاہیے، ان کے لیے یہ بات انہوں نے کہی کہ وہ یہ یاد رکھیں کہ آپ لوگوں کو اس چیز کا علم بالکل نہیں ہے کہ دنیا اب کس طرف جا رہی ہے، اور یہ یاد رکھیے کہ پاکستان بے شک اس وقت برے حالات میں ہے، پاکستان کی کنڈیشن ٹھیک نہیں ہے، مگر پاکستان کے جو یہ حالات ہیں وہ جلد ٹھیک ہونے والے ہیں، اور وہ دن بہت جلد آنے والا ہے کہ جب پاکستان کی ہاں میں پوری دنیا کی ہاں ہوگی اور پاکستان کی نا میں پوری دنیا کی نا ہوگی۔ یہ وقت بہت قریب ہے، مشکل وقت گزرنے والا ہے، مایوس ہونے والی کوئی بات نہیں ہے، اور بے شک مایوسی جو ہے وہ کفر ہے، مایوسی گناہ ہے، اور ستارے یہ بتاتے ہیں کہ پاکستان کے حالات بہت جلد انشاءاللہ تعالی ٹھیک بھی ہو جائیں گے اور پاکستان کامیابی کی طرف بھی جائے گا۔ اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ مئی اور جون میں جوپیٹر کی پوزیشن جو ہے وہ تبدیل ہوگی، جس سے پاکستان کی معیشت میں تبدیلی آئے گی اور پاکستان کی معیشت بہتری کی طرف جانا شروع ہو جائے گی۔ اور الیکشن کے بارے میں انہوں نے یہ کہا کہ اگر الیکشن پی ڈی ایم جلدی کروا لیتی ہے تو شاید کچھ بچت ہو جائے، اور اگر الیکشن جتنا وہ ڈیلے کریں گے، جتنا لیٹ کروائیں گے، شاید وہ یہ سوچ کر یہ ڈیلے اور لیٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان کی پاپولیرٹی یا اس کی مقبولیت میں کمی آ جائے گی، تو ایسا ہونے والا نہیں۔ جتنا الیکشن لیٹ ہوگا اتنا ہی عمران خان مضبوط ہو کر سامنے آئیں گے۔ یہ سب باتیں کی، ان سب لوگوں نے اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ کس کی پریڈکشنز میں کتنا دم ہے۔ ہم یہ دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت سے کہ جو بھی ہو ہمارے پیارے ملک اور ہماری آنے والی نسلوں کے لیے اچھا ہو۔
इसी के साथ इजाजत चाहूंगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान पाइंदाबाद। अल्लाह हाफिज।